ईरान के साथ मुज़ाकरात अच्छे जा रहे हैं, दोनों में तय पा सकते हैं। मुमकिन है हफ्ते के आखिर तक ईरान अमेरिका कोई पेशरफ्त हो। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू कहा कि बम्बई से ज्यादा आबने हुर्मुज़ की नाकाबंदी मौसर है। मुआहदे होते ही आबने हुर्मुज़ मुकम्मल खुल जाएगी। हम ईरान का यूरेनियम हासिल करके इसे तबाह कर देंगे। कहा पहली बार हिजबुल्लाह से बात की। इन्होंने इसराइल पर हमला ना करने की यकीन दहानी कराई। इसराइल ने लेबनान पर हमले ना करने की यकीन दहानी कराई। इससे कबल अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनेई से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। कहा मुश्तबा खामेनेई के साथ बहुत अच्छी समझ बूझ बनती दिखाई दे रही है। ईरानी सुप्रीम लीडर से मिलना चाहता हूं, गालिबन किसी वक्त मुलाकात हो जाए। ट्रंप ने नेतन्याहू को डांड पिलाने की तस्दीक कर दी। कहा नेतन की लेबनान के साथ मुसलसल लड़ाई ने मुझे परेशान कर रखा था। बजट से पहले सियासी दर्जा हरारत में इजाफा, हुकूमत नाराज, इत्तेहादियों को मनाने के लिए मुतहरिक। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिशें तेज। ज़राए के मुताबिक बजट हदाफ और अहम माली मामलात पर दोनों इत्तेहादी जमातों में इख्तलाफात बरकरार हैं। पहले मुज़ाकराती दौर में बर्फ ना पिघल सकी तो दूसरी बैठक सजा ली। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर मुमलिकत बिलाल अज़हर कियानी और पीपल्स पार्टी की क़यादत आमने सामने बैठ गई। आइंदा माली साल के तरक्याती मंसूबों और अरबों रुपए के फंड्स की तकसीम पर तफसीली मुशावरत हुई। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ्त न हो सकी। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान मामला सीनियर क़यादत की सतह पर ज़ेरे बहस आएगा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इख्तलाफात के बावजूद बजट 10 जून को ही पेश किया जाएगा। हमारा गिलगित बल्तिस्तान सरजमीन बेआईन है, तो अब कायदे अवाम का नवासा ने और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने जिद्दोजहद करना है ताकि हम इस सरजमीन बेआईन को भी आईन दिलवा सके, आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिलवा सके। ये आपका हक है। 18वीं तरमीम ने सूबे को जो इख्तियार दिए हैं, जो ताकत दिया है, जो अपने वसाइल के मालिक बनाए हैं, मैं वो दिन देखना चाहता हूं जब ये आईनी तहफ़्फ़ुज़ मेरा गिलगित बल्तिस्तान को दिया जाएगा। पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ को दोबारा वज़ीर आज़म मुंतखब कराया। अगर सदर जरदारी सीपैक ना लाते तो तुम कहां से ऑरेंज लाइन बनाते। बिलावल भुट्टो जरदारी का दियामीर में जलसे से खिताब, गिलगित बल्तिस्तान का इंतखाबी मार्का जीतने का दावा कर दिया। कहा 7 जून को मुझे आला वज़ीर आला मुंतखब होगा। पीपल्स पार्टी सिर्फ अवाम की तरफ देखती है और अवाम भी पीपल्स पार्टी पर ही एतमाद करती है। सदर जरदारी की हुकूमत साजिश से ख़त्म ना की जाती तो दियामीर भाषा डैम बन चुका होता। पाकिस्तान के लिए इस वक्त दियामीर भाषा डैम से अहम कोई और मंसूबा नहीं। वज़ीर आज़म साहब शहबाज स्पीड दिखाएं और डैम मंसूबा मुकम्मल करें। भारत में मोदी की हुकूमत पानी को बतौर दहशतगर्दी इस्तेमाल कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिश्ता सिर्फ सियासत का रिश्ता नहीं, ये दिलों का रिश्ता है, ये शहीदों का खून का रिश्ता है, ये अवाम की उम्मीदों और ख्वाबों का रिश्ता है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आवाम को आवाज़ दी। शहीद मोहतरमा में बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत के लिए अपनी जान कुर्बान की और आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी उन कमीशन को आगे बढ़ा रहे हैं। बिलावल हमेशा अवाम के मुस्तकबिल का सोचते हैं, नौजवानों को तालीम और रोजगार के बेहतरीन मौके फराहम करेंगे। आसिफा भुट्टो जरदारी का हुंजा के इलाके अलीआबाद में जलसे से खिताब, बोली अवाम की फलाह बहबूद ही पीपल्स पार्टी का मिशन है। शहीद भुट्टो ने अवाम के हकूक के लिए जिद्दोजहद की। बिलावल अपने नाना और माँ का मिशन आगे बढ़ा रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलतें फराहम करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी गहमा गहमी अरूज पर सियासी जमातों के बड़े जलसे, जोड़ तोड़ और वादों की भरमार। इंतखाबी दंगल 7 जून को सजेगा। 24 नशिस्तों पर पोलिंग होगी। 9,58,480 वोटर हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पंजाब पुलिस के 5,000 एहलकार गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन ड्यूटी पर जाएंगे। विफाक से 1,000 पुलिस एहलकार गिलगित भेजने की मंजूरी दे दी गई।
امریکہ ایران پھر آمنے سامنے، میزائلوں اور ڈرونز کی بارش، ایک دوسرے کے فوجی اہداف کو نشانہ بنانے کے دعوے، کویت کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی شامت آگئی، ایئرپورٹ کی اہم تنصیبات اور سفارتی مشنز کو نقصان پہنچا، ایک شخص ہلاک، 63 سے زائد زخمی ہو گئے۔ پاسداران انقلاب کے مطابق ایرانی جزیروں پر حملے پر خطے میں موجودہ امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا، آبِ ہرمز کی سیکیورٹی متاثر کرنے کی قیمت امریکہ کو چکانا پڑے گی۔ امریکہ مذاکرات کی نہیں، میزائلوں کی بات سمجھتا ہے۔ امریکی سینٹکام کا ایرانی بیلسٹک میزائل اور ڈرون حملے ناکام بنانے کا دعویٰ، کہا گیا ایران نے بیلسٹک میزائل کویت کی طرف داغے جو ہدف پر نہیں لگ سکے، 2 میزائل راستے پر گر گئے، بحرین پر داغے 3 میزائل بھی مار گرائے، بحری جہازوں پر ڈرونز حملے ہوئے جنہیں ناکام بنا دیا گیا، جزیرہ خارق کی جانب بڑھتے ایرانی آئل ٹینکر کو نکارہ بنا دیا گیا۔ کویتی افواج کا ایران کے 13 بیلسٹک میزائل اور 17 ڈرونز تباہ کرنے کا دعویٰ، جاری بیان میں کہا گیا کہ میزائل مختلف رہائشی علاقوں کے اوپر مار گرائے، ملبہ گرنے سے متعدد علاقوں میں کچھ نقصانات ہوئے۔ ایران نے کویتی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ کویتی حکام کے مطابق میزائلوں کا ملبہ گرنے سے ہلاک شخص کا تعلق بھارت سے تھا۔ ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنہئی کے حرم امام رضا کے تدفین کی تیاریاں، پاکستان سمیت دنیا بھر سے 2 کروڑ افراد کی شرکت متوقع۔ ایرانی عہدیدار محمد امین توکل زادہ کے مطابق سابق رہبر اعلیٰ کی آخری رسومات ایران میں کم از کم 24 گھنٹے جاری رہیں گی۔ مشہد اور قم میں بھی نماز جنازہ پڑھائی جائے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چین کے سفیر جیاننگ زائی ڈونگ کی ملاقات، خطے کی بدلتی صورتحال اور اہم عالمی امور پر بات چیت۔ سی پیک 2 کے تحت زراعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، صنعتی ترقی، خصوصی اقتصادی زونز اور معدنیات و کان کنی کے شعبے میں تعاون کو مزید وسعت دینے کی ضرورت پر زور۔ پاکستان اور چین کے درمیان ہر موسم کی اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری کو مزید مستحکم بنانے کا عزم۔ وزیراعظم شہباز شریف سے معروف صنعت کاروں اور کاروباری شخصیات کی ملاقات، مجموعی معاشی ترقی کی رفتار تیز کرنے اور بجٹ کے حوالے سے کاروباری برادری سے مشاورت۔ وزیراعظم نے کہا حکومت اور نجی شعبے کی مضبوط شراکت داری معاشی ترقی کی ضمانت ہے، یہی ہماری معاشی پالیسی کا محور ہے۔ غیر رسمی معیشت کو ٹیکس نیٹ میں لانا کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات شامل کیے جا رہے ہیں۔ آزاد کشمیر میں آئینی اصلاحات کا فیصلہ عوامی نمائندگان کے سپرد، وزیر اعظم آزاد کشمیر کی زیر صدارت آل پارٹیز کانفرنس، ریاستی استحکام، جمہوری عمل اور آئینی بالادستی کے تحفظ کے عزم کا اعادہ، قومی اور ریاستی معاملات کو جمہوری اور آئینی طریقے سے حل کرنے پر زور، آئینی اصلاحات سے قبل سیاسی جماعتوں، بار ایسوسی ایشن، سول سوسائٹی اور ماہرین سے مشاورت کی سفارش۔ جاری اعلامیے میں کہا گیا مہاجرین کی اسمبلی میں نمائندگی تاریخی حقیقت ہے، آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات آئینی اور قانون کے مطابق مقرر وقت پر ہوں گے، انتخابی عمل کو سبوتاژ یا مؤخر کرنے کی کسی بھی کوشش کا قانون کے مطابق سدباب کیا جائے گا۔ آپ سب کو صحافی حضرات کو پتہ ہے کہ بلوچستان ایک عرصے سے حالات جنگ میں ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس میں دہشت گردی بھی ہے، بیرونی مداخلت بھی ہے اور کچھ علیحدگی پسند عناصر بھی اس میں موجود ہیں، لیکن اب دشمن نے اپنا جو وارفیئر ہے، اپنا حکمت عملی ہے، اس کو ٹرانسفارم کی۔ بلوچستان میں بیرونی عناصر دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث ہیں، نوجوانوں کے ذہنوں اور آلود کو لگدہ کر کے ملک میں دہشت گردی پھیلائی جا رہی ہے۔ کوئٹہ میں رکن قومی اسمبلی نوابزادہ جمال رئیسانی کی نیوز کانفرنس، کہا بی ایل اے آپریشنل کمانڈر جنید نامی دہشت گرد بشیر زیب کا دایاں ہاتھ ہے، جنگیں ڈیجیٹل ورلڈ میں تبدیل ہو چکی ہیں، دہشت گرد جدید ایپس کو استعمال کر رہے ہیں، دشمن جدید میڈیا کو ہتھیار بنا رہا ہے، پاکستان کے خلاف لڑی جانے والی جنگ کا جواب دینا ہے۔
गैर कानूनी तौर पर इंसानी अज़ा निकालने और ट्रांसप्लांट करने के वाक़यात बढ़ रहे हैं। धोखाधड़ी के जरिए इंसानी जिस्म से अज़ा निकालने का केस में जस्टिस हाशिम काकड़ के रिमार्क्स। कहा, क्वेटा में अगर किसी को गुर्दा चाहिए तो पंजाब से आसानी से मिल जाता है। पंजाब में मुतलका अथॉरिटी का कंट्रोल ना होने के बराबर है। पंजाब में 18 से 20 लाख का आसानी गुर्दा मिल जाता है। लोगों की गुर्बत का फायदा उठाया जाता है। क्वेटा में तो लोगों को अपना गुर्दा इतना अजीज होता है कि अरबों रुपए में भी दो तो नहीं देंगे। जस्टिस सलाहुद्दीन ने कहा, ये पंजाब वाले अपना दिल गुर्दा हाथ में लेकर क्यों घूमते हैं। इन मामलात में डॉक्टर्स, अस्पताल और मुतलका सरकारी इदारे भी मुलव्वस होते हैं। केस की मजीद समाअत 11 जून तक मुलतवी। लाहौर हाईकोर्ट ने मोटरवे गैंग रेप के मुल्जिमों की सजा के खिलाफ अपीलें खारिज कर दी। अदालत ने दोनों मुजरिमों को सुनाई जाने वाली सजाए मौत की सजा दुरुस्त करार दे दी। जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने अपीलों पर फैसला सुनाया। एटीसी ने मुल्जिम आबिद मली और शफकत बग्गा को 20 मार्च 2021 को ज्यादती के जुर्म में सजाए मौत का हुक्म सुनाया था।